अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल नूरी स्कैरी स्टोरी। दोस्तों कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ जहाँ होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला ऐसे खुश रखे और लंबी सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए और ज़िंदगी में कभी भी किसी का मुहताज ना करे। जितने भी लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर फरमाए। जितने भी लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उनको सेहत दे और जितने भी लोग इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनकी दराजात बुलंद करे, आमीन। दोस्तों चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। स्टोरी नहायत ही खौफनाक होने वाली है। अगर आप लोगों को डर लगता है तो बताता चलो कि पहले से आयतुल कुर्सी का हिसार कर लीजिए, क्योंकि कहा जाता है जब हम इन महलूकात का जिक्र करते हैं तो ये भी अपनी कहानियों में इंटरेस्ट लेने लगते हैं और हमारे करीब आ जाते हैं। तो चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ और शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नूर भाई। ये वाक़या उस वक्त का है जब मेरी बीवी के ऊपर काला जादू, उड्डू जादू हो गया था और उसे वापस लौटाने के लिए मुझे एक ख़तरनाक रूहानी अमल करना पड़ा। मुझे रात के वक्त जंगल में जाना पड़ा जहाँ कोई जाने का तस्वर भी नहीं कर सकता था। मैं अपना असली नाम या गाँव का नाम जाहिर नहीं कर सकता, इसलिए आप मेरा नाम फराज समझ ले। मेरी शादी 2023 में हुई। यहाँ बताता चलूँ कि हमारे रिश्तेदार जोहान्सबर्ग जनूबी अफ्रीका में रहते हैं। शादी से पहले मेरी खाला अपनी बेटी से मेरी मांगनी करवाना चाहती थी, लेकिन मैंने अपनी पसंद की लड़की से शादी कर ली। इसके बाद मेरी खाला और हमारे घर के दरमियान बातचीत बंद हो गई। कुछ वक्त बाद मेरी बीवी में अजीब अलामात ज़ाहिर होने लगी। वो अपनी दुनिया में गुम रहने लगी। अगर मैं बात करूं तो कोई खास जवाब नहीं मिलता। एक रात सर्दी की शदीद रात में मुझे महसूस हुआ कमरे का दरवाज़ा खुला है। मेरी बीवी बिस्तर पर नहीं थी, बाहर सहन में वो कोने में खड़ी थी, नंगे पाँव, शदीद सर्दी में। जब मैंने उसे हिलाया तो उसे होश आया। उसे खुद नहीं पता था वो बाहर कब और कैसे गई। मैंने सोचा शायद नींद में चलने की आदत है, लेकिन फिर अजीब वाक़यात बढ़ने लगी। एक रात मैंने देखा पूरे कमरे में हल्दी बिखरी हुई थी। अगली रात मेरी बीवी फिर से सहन में दीवार की तरफ मुँह करके खड़ी थी। मैंने कमरा लॉक करना शुरू कर दिया, लेकिन वो रात को उठकर दरवाजे के पास जाती और ताला हिलाती जैसे कोई बाहर उसका इंतज़ार कर रहा हो। एक रात मेरी आंख खुली तो मेरी बीवी का चेहरा मेरी तरफ था। वो मुझे गौर रही थी, आंखें खुली, मुसलसल देख रही थी। पता नहीं कितनी देर से मेरे सवाल पर उसने सिर्फ मुस्कुराया और करोड़ बदल कर लेट गई। फिर एक रात मेरे बिस्तर के नीचे सरसराहट की आवाज़ आई। मेरी बीवी बिस्तर के किनारे से नीचे झांक रही थी जैसे नीचे कोई हो। सुबह देखा तो बिस्तर के नीचे हल्दी बिखरी हुई थी और कोहनियों के निशानात थे जैसे कोई रेंग कर निकला हो। सबसे खौफनाक रात वो थी जब मेरी बीवी बिस्तर पर नहीं थी। फिर मैंने सुना बिस्तर के नीचे से अजीब जुबान में गुनगुनाहट की आवाज़ें आ रही थी। जब मैंने नीचे देखा तो मेरी बीवी बिस्तर के नीचे से मुझे गौर रही थी और फिर कहा लगाकर हंसने लगी। मैंने एक रूहानी मुआलिज से रब्ता किया। मुआलिज ने फौरन कहा, तुम्हारे बीवी पर उड्डू जादू हुआ है। यह अफ्रीकी जादू है, बहुत खतरनाक है। इसे तोड़ने के लिए तुम्हें एक खास अमल करना होगा। 10 रातों तक ऐसी जगह पर जहाँ मीलों तक कोई इंसान ना हो। मुआलिज ने वार्निंग दी, ये अमल बहुत खतरनाक है। कुछ चीज़ें तुम्हें रुकने की कोशिश करेगी, डराएगी, धमकियाँ देगी, लेकिन तुम्हें अमल जारी रखना होगा। मैंने अपने गांव के करीब एक घना जंगल मुंतखब किया। मुआलिज ने मुझे एक खास दुआ दी, एक तावीज़ दिया और नमक दिया इससे दायरा बनाने के लिए। पहली रात 12 बजे मैं जंगल में पहुंचा।
نمک سے دائرہ بنایا اور اس کے اندر بیٹھ کر پڑھنا شروع کیا۔ تھوڑی دیر بعد قدموں کی آواز آنے لگی۔ میرے دائرے کے قریب پھر کوئی میرے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا اور میری نقل کرتے ہوئے پڑھنے لگا۔ آواز بہت عجیب تھی۔ دوسری رات میری بیوی کی آواز آئی، مجھے سردی لگ رہی ہے، کمبل دو۔ میں پڑھتا رہا، پھر غصے میں آواز آئی، ایک بار موڑ کر دیکھو۔ پھر رونے کی آواز، دور جنگل سے میری بیوی کے رونے کی آواز، لیکن میں جانتا تھا یہ دھوکہ ہے۔ تیسری رات کنکریاں میرے دائرے پر پھینکی گئی۔ ایک کنکری نے نمک پی کر دیا، لیکن میں نے فوراً دائرہ ٹھیک کیا۔ پھر میرے ہی لہجے میں آواز آئی، بس کرو، عمل مکمل ہو گیا، لیکن میں جانتا تھا ابھی باقی ہے۔ 9ویں رات تک حالات قابو میں آنے لگے تھے، لیکن 10ویں رات جب عمل مکمل ہونے والا تھا، سب سے خطرناک تھی۔ میری موٹر سائیکل خراب ہو گئی اور مجھے پیدل جانا پڑا۔ جنگل میں داخل ہوتے ہی محسوس ہوا جیسے کوئی میرے ساتھ چل رہا ہو۔ جب میں اپنی جگہ پر پہنچا تو وہاں پتھروں سے ایک دائرہ بنایا گیا تھا، جیسے کوئی مجھے روکنا چاہتا ہو۔ میں نے اپنا نمک کا دائرہ بنایا اور پڑھنا شروع کیا۔ اچانک جنگل سے خوفناک چیخوں کی آوازیں آنے لگی، جیسے بہت سے لوگ چیخ رہے ہو۔ آواز ہر طرف سے آ رہی تھی، پھر خاموش ہو گئی، اور پھر میری بیوی کے رونے کی آواز، بہت حقیقی، جیسے واقعی وہ جنگل میں ہے اور کوئی اسے مار رہا ہے۔ وہ میرا نام لے کر پکار رہی تھی، لیکن میں جانتا تھا یہ آخری چال ہے۔ میں نے عمل جاری رکھا، رونا چیخوں میں بدل گیا، پھر خاموشی۔ میں نے عمل مکمل کیا اور بھاگنے لگا۔ بھاگتے ہوئے میں کیچڑ میں پھنس گیا، کانٹوں میں الجھا۔ محسوس ہوا جیسے کوئی بہت قریب ہے۔ کسی طرح نکلا اور جنگل سے باہر آیا۔ باہر آتے ہی تمام آوازیں بند ہو گئی۔ گھر پہنچ کر معالج کے دبے ہوئے چشمے کا پانی اپنے بیوی پر ڈال دیا، اور اسی لمحے ہر چیز بدل گئی۔ سکون آ گیا، میری بیوی بالکل ٹھیک ہو گئی۔ اگلے دن معالج سے ملا، اس نے کہا مبارک ہو، جادو الٹ ہو گیا۔ اب جس نے یہ کیا تھا وہ تکلیف میں ہے۔ معالج نے صراحت سے نہیں بتایا، لیکن جب اس نے کہا تھا کہ اردو افریقی جادو ہے تو میں سمجھ گیا تھا۔ میری خالہ جو جنوبی افریقہ میں رہتی ہے اور جن کی بیٹی سے میری شادی نہ ہونے پر انہیں غصہ آیا تھا، الحمدللہ اس کے بعد میری زندگی معمول پر آ گئی۔ اللہ نے ہمیں اولاد سے بھی نوازا۔ آج میں اور میری بیوی خوش ہے۔ دوستو، یہ کہانی سننے میں فلمی لگ سکتی ہے، لیکن یہ میرے ساتھ واقعی ہوا۔ میرا اللہ گواہ ہے، اور یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہوں، اگر کسی کو حسد یا جلن ہے تو توبہ کر لو۔ کسی کی خوشی برباد کر کے تمہیں کیا ملے گا؟ اگر اللہ نے کسی کو کچھ دیا ہے تو اس سے حسد کرنا اللہ سے منہ موڑنا ہے۔ اور میری ہمدردی ان لوگوں کے ساتھ ہے جو ایسے جادو کا شکار ہوئے ہیں۔ یہ بہت خطرناک چیز ہے۔ انسان نہ مرتا ہے نہ جیتا ہے۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے، یہی ہمارا حوصلہ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کسی اور دلچسپ کہانی میں ملاقات ہوں گی۔ اللہ حافظ۔